बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, पाकिस्तान की फ़ौज इस बेहतरीन मौके का भरपूर फ़ायदा उठा रही है। मैं आपको ऑपरेशन की तफसीलात बताता हूँ, लेकिन हमारे लिए जो परेशान कुन चीज़ सामने आई है इस सारी सूरत हाल में, पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। नाज़रीन, ईरान की सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। हम ये वादा तालिबान से तो लेते हैं, हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज भी तालिबान से ये वादा लेती हैं, हमारी हुकूमत भी उनसे ये वादा लेती है, यही एक्सपेक्टेशन है। इन्हीं शराइत पे हम उनकी मदद कर रहे हैं कि आप अफगानिस्तान की सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। लेकिन हो ये रहा है, ईरान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। आज एक और वाक़या हुआ है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। जब आप तक ये वीडियो पहुंचेगी तो शायद तारीख बदल चुकी होगी। पाकिस्तानी फौजियों का खून किसी और से कम नहीं है, बल्कि ज्यादा है। जिस तरह से इन्होंने जवान मर्दी से बहादुरी की दास्तानें रकम की हैं और वो जंग जीत के दुनिया को दिखाई है जो पूरी दुनिया कभी भी ना जीत सकती। दुनिया की सारी फौजें मिलकर वो पहाड़ों पे जाके उन लोगों को ना हरा सकती जिस तरह पाकिस्तान की फौज ने करके दिखाया है। तो हमारे एक एक सिपाही की जान बहुत कीमती है। फ्रंटियर कोर के जो सोल्जर हैं मकबूल शाह, वो शहीद हुए हैं इस अटैक पे। जो ईरान की साइड से बॉर्डर पे जो दाखिल हुए दहशतगर्द, उन्होंने हमला किया, छोटे हथियार इस्तेमाल किए, लेकिन उस हमले में हमारे एक फौजी की शहादत होती है। पाकिस्तान की तरफ से इसका शदीद रिएक्शन दिया गया है, ईरान को वाज़ेह किया गया है। पाकिस्तान के हवाले से जो हमारे कंसर्न्स हैं वो ईरान के सामने अब रख दिए गए हैं। पाकिस्तान अफगानिस्तान से निपट रहा है, लेकिन साथ साथ हम कोशिश पूरी कर रहे हैं कि किसी भी हॉस्टिलिटी के बगैर ईरान को समझ आ जाए कि हम खित्ते में अमन चाहते हैं और प्रॉक्सी वॉर्स का ज़माना ख़त्म हो गया है। पाकिस्तान को ना इराक समझो, ना शाम समझो, ना यमन समझो। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसकी आर्मी दुनिया की सबसे ज़्यादा बैटल हार्डन्ड आर्मी है। इसकी मैं आपको अब मिसाल देता हूं कि ये मैं क्यों कह रहा हूं। इस वक्त जब हम अपने घरों में सुकून से बैठे हुए हैं, हमारे फौजी सो कॉल्ड, हालांकि अफगानिस्तान की जंग खत्म भी हो गई है, हर रोज ऑपरेशन कर रहे हैं इंटेलिजेंस बेस। मैंने आपको जैसे कुछ दिन पहले भी बताया था कि कुत्ता मार मुहिम बहुत तेज हो चुकी है। भारत के सपोर्टेड जो टीटीपी के दहशतगर्द हैं उनको चुन चुन के वासिल जहन्नुम किया जा रहा है। आज के दिन सिर्फ ऑपरेशन में 10 टीटीपी के खतरनाक दहशतगर्दों को वासिल जहन्नुम किया गया है। उनमें से 4 बड़े कमांडर्स थे। ये जो दहशतगर्द हैं, इन्होंने इलाके में भी और ओवरऑल भी एक बड़ा प्लान बनाया हुआ था दहशतगर्दाना कार्रवाइयां करने का। तो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में आपकी फौज अपने बूटों पे चल के, जिस बूट को ये गाली देते हैं ना, अपने बूटों पे चल के जाके ये ऑपरेशन कर रही है। ये मैं क्यों कह रहा हूं, तंज करने वाले शायद मेरी बात अगर ना समझे हो तो मैं उन्हें भी समझा दूं। दुनिया की ताकतवर तरीन फौज, वो नेटो हो, अमेरिका हो, ये सारे मिल के हों, ये बूटों पे नहीं जाते थे लड़ने। ये पहले हवाई जहाज भेजते थे, पहले ड्रोन भेजते थे। इनकी मदद के लिए सर्वेलेंस ड्रोन्स और जहाज ऊपर फिर रहे होते थे। ये तब भी ग्राउंड पे जाके तालिबान के साथ लड़ने से डरते थे। काबुल के अंदर और 1-2 एयर बेस बना ली अफगानिस्तान में, तो इन्होंने सोचा हमने अफगानिस्तान फतह कर लिया है। बाकी पूरे अफगानिस्तान पे तालिबान का कंट्रोल रहा और साबित हुआ कि तालिबान ने किस तरह चंद दिनों में कब्जा कर लिया। ये डरते थे लड़ने से, ये पहाड़ों पे जाके लड़ने से डरते थे। पाकिस्तान की वो अजीम फौज है जिसके पास ड्रोन मौजूद हैं, जिसके पास दुनिया के बेहतरीन फाइटर जेट्स मौजूद हैं। वो फाइटर जेट्स जिसकी अब दुनिया में मांग बढ़ रही है। हमारे पास F-16 के बाद अब JF-17 थंडर और उसके 1, 2 और अब तीसरे ब्लॉक की जो है वो बारी आ चुकी है। इसके बाद आगे बढ़ेगा पाकिस्तान। पाकिस्तान चाहे तो ये कर सकता है ऑपरेशन इस तरह से, कोलैटरल डैमेज भी होता रहे, लेकिन पाकिस्तान की फौज एक एक जान की इतनी कदर करती है, इस ऑपरेशन से पता चलता है। आपको पता है, कुछ तंजीमें पाकिस्तान में, कुछ लोग, कुछ सहाफ़ी अक्सर बात करते हैं कि पाकिस्तान की फौज ने बड़े मजालिम किए हैं हमारे कबायली इलाकों में। आप यहां से अंदाजा लगाएं कि अपने फौजी शहीद हो रहे हैं रोजाना की तादाद में, लेकिन आपकी फौज रोजाना ग्राउंड पे जाके ऑपरेशन कर रही है, दूर से हथियार नहीं मार रही, वो हथियार इस्तेमाल नहीं कर रही जिनकी प्रिसीजन नहीं हो सकती। जब आप फिजिकली जाते हैं तो आपकी दो बदू लड़ाई होती है, फेस टू फेस लड़ाई होती है आपकी, और ये शदीद लड़ाई हुई है। आज ऐसे नहीं मरे ये 10 लोग, शदीद फायरिंग हुई है आपस में, बाकायदा जंग का सा समा था। उसके बाद जाके पाकिस्तान के फौज ने उन पे काबू पाया
اور وہ سب واصل جہنم ہوئے. وہ ایسے ہتھیار ڈالنے والے نہیں تھے, وہ ایسے جانے والے بھی نہیں تھے. اس کی وجہ کیا ہے یہ ذرا سمجھ لیں کہ اچانک کیوں اتنے زیادہ دہشت گرد پاکستان میں مارے جا رہے ہیں. ناظرین, یہ روزانہ کی بنیاد پہ آتے تھے, کاروائیاں کر کے افغانستان بھاگ جاتے تھے, ہتھیاروں سمیت بھاگ جاتے تھے. انہوں نے طریقے رکھے ہوئے تھے. ہم نے اپنی بار جو مکمل کی ہے, نمبر 1 یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, اور نمبر 2 دوسری سائڈ پہ بھی طالبان کے ساتھ کیونکہ ہمارے معاہدے ہوئے ہوئے ہیں, وہ کسی ایسے بندے کو جو مشتبہ ہے, جس کے پاس کوئی ہتھیار ہو سکتے ہیں, کوئی ایسا پتہ چلتا ہے, اس کو اب کراس نہیں کرنے دے رہے. جتنی بھی ان کی اس ٹائم وہاں پہ فورس موجود ہے طالبان کی, وہ روک رہی ہیں اب تک کی جو اطلاعات ہیں. تو پاکستان نے بیسیکلی ان کو باکس کر لیا ہے, جو جہاں تھا وہاں پھنس گیا ہے پاکستان میں. اب انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں, اور جیسے کہتے ہیں نا کامنگ آپریشن, وہ ہو رہا ہے. یعنی بالکل آپ صفایا کر دیں گے ان کا انشاءاللہ تعالیٰ, اور یہاں ان کا ناپاک وجود انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. تو بھارتی بیکڈ جو یہ دہشت گرد گروپ ہے, اس کی شامت آئی ہوئی ہے اس وقت پاک فوج کے ہاتھوں اور ہمارے انٹیلیجنس اداروں کے ہاتھوں. مسئلہ اس ٹائم جو بنا ہوا ہے وہ یہ بنا ہوا ہے کہ ہمارا قریبی ہمسایہ ایران تعاون نہیں کر رہا ابھی تک. جو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ بارڈر سے وہ دہشت گردوں کو روکیں گے پاکستان آنے میں, وہ نہیں ہو رہا. ہم ایران سے بار بار کہتے ہیں کہ یہاں پہ بیٹر میکینزم کی ضرورت ہے. ایران پہلے ہم پہ الزام لگاتا تھا, کتنا عرصہ ہو گیا ایران پہ کوئی ایسا حملہ نہیں ہوا. یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ ایلیمنٹس ان دونوں ملکوں کو لڑانے کے لیے یہ حرکتیں کر رہے تھے, اور یہ اب بھی ممکن ہے کہ ایران اور پاکستان کو لڑوانے کے لیے کچھ ایلیمنٹس یہ کام کروا رہے ہیں. کیونکہ میں اس کی آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. ایک فرقے کی ایک تقریب تھی پاکستان میں آپ کو جگہ بھی پوائنٹ آؤٹ نہیں کروں گا, شاید میں اس کا پہلے بھی 2 بار حوالہ دے چکا ہوں, لیکن یہ ایک زبردست چیز ہے سمجھانے کے لیے کہ کس قسم کی وار کا پاکستان کو سامنا ہے. ایک فرقے کی تقریب تھی, وہاں پہ دھماکہ کروایا گیا, بہت بڑا دھماکہ کروایا گیا. اس کے بعد الزام لگایا گیا دوسرے فرقے پہ. بعد میں پتہ چلا کہ دھماکہ کرنے والے ماسٹر مائنڈ وہی تھے جس فرقے کا وہ اس کی تقریب ہو رہی تھی. تو پاکستان میں فرقہ وارانہ لڑائی کا کوئی تاثر تھا نہیں, بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ ایران اور پاکستان کو لڑوانے کے لیے کچھ لوگ یہ کام کر سکتے ہیں, اور ایران کے اندر بھی ہو سکتے ہیں, گورنمنٹ میں کچھ لوگ ہو سکتے ہیں جو ایجنٹ ہوں. دیکھیں کیا پاکستان میں نواز شریف و زرداری حکومت نہیں کر گئے؟ ان کے حوالے کیا حسین حقانی پاکستان نے امریکہ میں اپنا سفیر نہیں لگایا تھا؟ بعد میں اس کو غدار ڈکلیئر کیا گیا, لیکن حسین حقانی پاکستان نے ہی اپنا امریکہ میں سفیر لگایا تھا. یہ ویسے نہیں امریکہ ہم سے اتنا جو ہے وہ بدزن ہوا. یہ شخص وہاں بیٹھ کے یہی بتا رہا تھا کہ آپ کی فوج ڈبل گیم کھیل رہی تھی امریکہ کے ساتھ. تو ناظرین یہ وجہ ہے کہ ایران کے معاملے میں بھی ہم بہت کلوزلی دیکھ رہے ہیں, اور ہم نے اسی لیے اب تک ایران کو ہم تفصیلات تو بتا رہے ہیں. ہمارے پاس جب تفصیل آ جاتی ہے کہ یہ موومنٹ کیسے ہوئی, یہ کہاں سے داخل ہوئے, کیسے پہنچے اور کیسے حملہ کر رہے ہیں ہمارے ایف سی کے اوپر, وہ تفصیلات ہم نے ایران کو دے دی ہیں. لیکن ایک لمٹ ہوگی ہماری برداشت کی بھی. ہم افغانستان سائڈ پہ الجھے ہوئے ہیں, ابھی تک الجھے ہوئے ہیں. جب تک وہاں پہ سیٹل نہیں ہو جاتی, انکلوسیو گورنمنٹ نہیں آتی, دنیا ان کو تسلیم نہیں کرنا شروع کرتی, یا کم از کم خطے کے سارے ممالک تسلیم نہیں کرتے, ہم آن دی ایج رہیں گے. لیکن یہ وقت ہے ایران ہمارے ساتھ تعاون کرے. ہم دہشت گردوں کو ختم کر رہے ہیں, کراس دا بورڈ ختم کر رہے ہیں. تو ایران کو بھی چاہیے کہ پاکستان کو, اگر وہ گورنمنٹ لیول پہ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں, عراق سمجھنے کی غلطی نہ کرے. عراق پہ تو آپ کسی نہ کسی طریقے سے انڈائریکٹ قبضہ کر سکتے ہیں, پاکستان پہ نہیں کر سکتے. اور پاکستان کا یہ میسج انشاءاللہ تعالی واضح جائے گا اکراس دا بارڈر. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.